और द हज़रत उमर फारूक प एहसानात और प कारनामों की यो एहसान और कारनामा दाहुम दा चिदे उम्मत दा अगयो तकवीम और कैलेंडर वर्कड़े दे ददी नमक की मुसलमानानों सरा द कानूनों द हिसाब और किताब द पारा से कैलेंडर नो मौजूद अरबों की दस्तूर बदाओ चे अगई बद अखपलो कानूनो हिसाब व किताब बच कवलो नु यो खास वाक़ई सरब कवलो यो मखसूस वाक़या लो या वाक़या बच को मशवी वा नुदई बद अखपल ज्वन हिसाब व किताब अग वाक़ई सरब कवला चे ददे वाक़ई नदरे काल मख के दाकार शवे हो ददे वाक़ईना लस का लपस दाकार शवे हो दा आगई तरीका वा द हिसाब व द किताब कवलो ब्या चिकल द आमुल फील वाक़या उशवला अबरहा सरद अखपल लश्कर ना द हाथियानो न रागले हो द खाना काबे द गुरजवलो द पारा और ब्या अल्लाह तबारक व तआला अगर नेस्त व नाबूद को पखपल अज़ाइमों के कुरान आज़िम शान की यो सूरत दे वाक़ई पर हवालत से रदे सूरतुल फील अलम तर कैफ़ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फील अलम यजअल कैदहुम फ़ी तदलील व अरसल अलैहिम तैरन अबाबील दे पहातियानो बांधे रागले हो द काबतुल्लाह द नड़वलो द पारा द इनहिदाम और द गुरजबलो द पारा अल्लाह मारगान रवास्तवल अबाबील और द आगई प मखूको की द आगई प पंजू की वाड़ा वाड़ा काणियू और प आगा काणो बांधे अल्लाह द असहाबुल फील अबरहा दागी दा हाथियान लाउ लश्कर दा आगे आगा टूल गुरूर और गुमन चियो आगा अल्लाह नेस्त तो नाबूद करलो दा योल्लो या वाक़या बा दा असहाबुल फील पा अरबों की नुचिकल दा वाक़या उशवला नुबिया पा अरबों की दस्तूर दाओ चिदई दखपलो कानूनो हिसाब पा आमुल फील सरब कवलो यो सड़ी न बच्चा तपोसु को चित कल पैदा शवे वे अगर बवेल चिदा आमुल फील नदरे काल पस दाकार कल शवे दे द आमुल फील न पिंज काल मखकी द पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम पर जमाना की हम दगा तरतीब रवानो द आमुल फील सर बखबर तड़ले के दा सब बाकायदा यो तरतीब द तकवीम द पारा द कैलेंडर द पारा नो मौजूद द हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु पर जमाना की हम दगा रंग तरतीब हो द आगे नपस द हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु जमाना द खिलाफत राजी चिपागी की नूर डेर कारून शवी दी यो फलाही रियासत हजरत उमर फारूक कायम कड़लो नो पमग जमाना की द मुसलमानानो द पारा द यो तकवीम और द कैलेंडर तरतीब चिदे आगा हम हजरत उमर फारूक द सहाबा किरामों पर मशवरा बांधे आगा बराबर कड़लो और द आगे आगाज दा से उशवलो चिद हजरत उमर फारूक पर जमाना के वही हजरत अबू मूसा अशआरी रदी अल्लाह ताला अन्हु दे दयो इलाके हाकिम हो।
और द खिलाफत अहकामात चे दे नो आगे बदी टोलो हाकिमान होता वक्तन फवक्तन बतलल द अमीरुल मोमिनीन द तरफना द खलीफतुल मुस्लिमीन हजरत उमर फारूक द तरफना और दाकुम अहकामात द चितलल नु पदी बांधी म्याश को बलिकली वा लेकिन काल बोर बांधी नू लिकले योजल दगरंगी यो हुक्मनामा राग लला चिपा आगे के काल नू लिकले शवे म्याश लिकली वा उस दई परेशान अश्वल चिदे हुक्मनामे ताल्लुक चिदे दाकुम काल सर दे आया द तिरशवी काल हुक्मनामा दा कदरा रवान काल दा पदी बांधे बकबल अमल दरामद बकऊ वही दे द खातिरा वही हजरत अबू मूसा अशारी वही खत रवास्तवलो हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु होता कि अहकामात राजी लेकिन पागी की काल नबी लिकली ददी द वजन मुंग त मुश्किलात रा पेखेगी वही हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु सहाबा किराम राजम अकड़ल और मशवरा उकड़ला चिदी तस तरतीब पकार दे मशवरा पदे बांधे राग लला चियो कैलेंडर जोड़वल पकार दी तकवीम चिपागी की द हिसाब व किताब द पारा सहूलत भी ब्या मशवरा पदी खबर बांधी उशवला चिददी कैलेंडर आगाज चिदे इब्तिदा आगा बदकुम वक्त न बकऊ मुख्तलिफ मशवरे राग लले यव मशवरा दार राग लला चि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिकुम रज बांधी पैदाश वेदे द अगा रज न ददी आगाज चे दे अगा पकार दे द्वेम मशवरा दार आग लला कि पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम चिकुम रज बांधी ददी दुनिया न रुखसत शवे दे पर्दा फरमाई लीदा वफात शवे दे द अगा वक्त ना ददी कैलेंडर आगाज व इब्तिदा पकार दे मुख्तलिफ मशवरे वे और यवा मशवरा वर्किदार आग लला कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किरामो द दीन इस्लाम द सरबुलंदई द पारा द एलाए कलिमतुल्लाह द पारा अखपल कोर वतन अखपल रिश्तेदारान हर से प्रेख उस्तल और द मक्की मुअज्जमीन मदीनी तो ये भी तय हिजरत फरमाइलो दी तकवीम और द कैलेंडर द पारा नुक्ता आगाज पकार दे हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु दा खबर अचिदा दा ख्वा खकड़ला वली ची हिजरत च दे दा द इनकलाब पेश खैमा वा सहाबा किराम चिकल हिजरत उकड़लो नु मक्की जुंद द पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम और द सहाबा किराम द उसरत द तकलीफ और द मुश्किलात लेकिन कल चिदई हिजरत फरमाइलो वमन युहाजिर फी सबीलिल्लाह यजिद फिल अर्द मुरागमन कसीरन वसआ अल्लाह द हिजरत द पारा कुम सड़े चिद अल्लाह पलार की हिजरत कवी कुर्बानी कवी अखपल कोर अखपल माल हाल अखपल अहल आयाल हर सुप्रीदी और कुर्बानवी ददा से खल्को द पारा अल्लाह डेरे खुशखबरिया ने बयानी करी दी द फुतुहातो द कुशादगई द फतह नुसरत अल्लाह वर द पारा वादा करी दा मगर अंगिबा कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम चिकल हिजरत फरमाइलो मदीनी तय्यबे ता गोरे अल्लाह सरंगी फुतुहात रावस्तल लस्काला द मदीनी तय्यबे
سمره لوی انقلاب راغللو چې په ټولې دنیا کې دین اسلام خور شولو. اسلام ته الله سمره ترقی ورکړله، فتح و نصرت ورته ملاو شولو. صحابه کرامو ته څرنګه الله ور باندې د فتوحاتو دروازې کولاوې کړلې. نو حضرت عمر فاروق دا مشوره خوښه کړله چې زمونږ د تقویم او د کلندر نقطه آغاز بچی وي هغه به هجرت نبوي، هجرت رسول صلی الله علیه و آله وسلم بوي. میاش کومه پکار ده پدې باندې هم مشوره وشوله چې دا نوې کلندر او تقویم بچی وي نو د دې ډومبنۍ میاش به کومه وي. ځنې صحابه کرامو مشوره ورکړله چې د رجب میاش دا د هجری کال د پاره آغاز پکار دی، د دې ځینې شروعات د هجری کال پکار دی. ځنې صحابه کرامو مشوره ورکړله چې د رمضان میاش دا ډیره بختبره میاش ده، د هجری کال او د اسلامی کال آغاز د رمضان نه پکار دی. او ځنې صحابه کرامو د محرم الحرام مشوره ورکړله چې د محرم نه آغاز او شروعات پکار دی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ او صحابه کرامو د محرم الحرام د مشوره چې دا خوښه کړله چې دا ښایسته مشوره ده. ولی چې د نبوت په 14 کال باندې د حج په موقع باندې د ذوالحجې میاشت وه او د حج نه پس د مدینې طیبې نه چې کوم خلک راغلي وو او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په لاس باندې بیعت یې کړی و، نو د هغې نه پس د محرم په میاشت کې د هجرت دروازې دا ټولې کلاوې شولې، هغه خلک راغلي وو. د دې دپاره د محرم د میاشتې انتخاب وشولو. نو دا د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په دې امت باندې احسان دی چې هغه مونږ ته یو کلندر او تقویم یو ترتیب برابر کړلو. او تقویم او کلندر هم هغه قمری دی، سپوږمۍ سره تعلق دی. ما ابتدا کې عرض وکړلو چې یو شمسی نظام دی نور والا، او د نور په حساب او کتاب باندې هر سړی نشي پوهېدی. د هغې رفتار معلومول، د هغې مدارج معلومول. د نور خو رڼا دومره وي چې هغې ته سړی کتی نشي. بل طرف ته قمري نظام دی، هغې کې سهولت دی، هر سړی چې هغه تعلیم کړی وي که نه وي کړي سپوږمۍ ته وګوري ښکاره شي وایي دا سپوږمۍ ښکاره شوله. نور د کال 12 میاشتې په یو حالت کې وي. سپوږمۍ چې ده هغه د میاشت په لومړني سر کې معمولی وي، وړوکې وي، بالکل د ویښته په شان دي وي. چې 3 ورځې پې تیر شي نو هغې کې نور فرق راشي، چې 9 ورځې پې تیرې شي هغه نیمه شي. چې 14مې سپوږمۍ ته ګوري نو هغه مکمل یو دایره وي. او د 14مې نه پس بیا په کمېدو باندې شروع شي چې میاشت اختتام ته راځي نو بیا سپوږمۍ مغه رنګې وي څرنګې چې د میاشت په سر کې وه. اوس دا هر سړی په دې باندې پوهېږي، کتیم شي لیدیم شي. دې دپاره د تعلیم څه د ساینس څه د آلاتو ضرورت نشته دی. او کچرې شمسی نظام وي نو د هغې د مدارجو د معلومولو دپاره د آلاتو ضرورت دی، هغې دپاره د لوی علم ضرورت دی چې دا نن نور چې دی دا په کومه مرحله باندې دی. او دویم دا دی چې ما عرض وکړلو
چې د اسلام ډیر احکامات چې دي نو د هغې تعلق سپوږمۍ سره دی. که چېرې مونږ روژه ساتو نو هغه هم پر رؤیت هلال باندې د هغې دارومدار دی. سپوږمۍ ښکاره شي د روژې آغاز شي. که چېرې اختر کوو هغه هم پر رؤیت هلال باندې دی، سپوږمۍ ښکاره کېدو باندې. حج دی او داسې نور عدت، داسې نور ډېر مسائل چې هغه دې سره تړلي شوي دي. نو دا کارنامه د حضرت عمر فاروق ده چې یو هجري اسلامی تقویم چې دی هغه د مسلمانانو دپاره مرتب کړلو او د هغې نقطه آغاز چې ده نو هغه د محرم الحرام میاشت چې ده هغه مقرر شوله. نو الحمدلله د محرم الحرام د میاشتې آغاز شوی دی. ابتدا نن څلورم محرم دی